अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ तहमीन आशिक। एक आदमी जिसका नाम कैसर है, उम्र है इसकी 46 साल, 46 ईयर्स। ये दुबई में दिन रात मेहनत करता है, खूब मेहनत करता है, खूब पैसे बनाए, जमा पूंजी इकट्ठी की और फिर लेकर आ गया वापस अपने देश पाकिस्तान में। अब यहाँ पर आकर अपनी उस जमा पूंजी के जरिए से ये एक कारोबार खोलता है, शुरू करता है साउंड सिस्टम का। अब साउंड सिस्टम का जो कारोबार होता है वो आहिस्ता आहिस्ता मेहनत की, काम किया, वो चलने लगा। अचानक से 26 जनवरी को कैसर जो है वो गायब हो जाता है। सारे घर वाले तलाश करते हैं, बीवी तलाश करती है, कहीं पता नहीं चलता। 1 महीना पूरा गुजर गया, कोई पता न चला। फिर उसके बाद अनहोनी हुई कि कैसर जिंदा नहीं बल्कि उसकी 7 फुट गहरे एक गड्ढे से मिली। अब बहुत से सवाल इस वकूए पर जहन में आते हैं। दुबई वालों में से तो कोई नहीं था जिसने ये काम कराया। यहाँ आया था, पैसे देखकर किसी से बर्दाश्त नहीं हुआ, हसद क्या हुआ, किसने कर दिया, क्यों कर दिया। 7 फुट गहरा गड्ढा खोदना बहुत बड़ी बात है। उस गड्ढे को किस किसने मिलकर खोदा और किसने फेंका, ये सब कुछ पुलिस की तफ्तीश में शामिल है। पुलिस ने इस केस को मैच्योर भी किया और मुलजिम गिरफ्तार भी किया। ये अफसोसनाक वाकया जो है वो मंडी बहाउद्दीन में पेश आया है, जिसकी तहसील फालिया है, जहां पर यह वकूआ बना। मोहम्मद इनायत साहब हैं घर के सरबराह, उम्र है इनकी 70 साल और इनके कुल 7 बच्चे हैं, 3 बेटियां हैं, अपने अपने घरों में आबाद हैं, शादीशुदा हैं। पीछे 4 बेटे हैं। 4 बेटों में से 2 बेटे दुबई में हैं, काम भी वहीं करते हैं, वहीं सेटल है। और फालिया में हैं 2 बेटे, एक कैसर, दूसरा आफताब। आफताब शादीशुदा है और अलग से घर लेकर वहां पर अपनी बीवी बच्चों के साथ रहता है। जो कि कैसर है ये भी शादीशुदा है, बच्चे भी हैं, लेकिन ये अपने वालिद के साथ उनके आबाई घर में मिलकर रहते हैं। कैसर की वालिदा सालों पहले अल्लाह को प्यारी हो चुकी थी। 4 साल पहले की बात है, 2022 में कैसर ने अपने भाइयों से ये कहा कि यार यहाँ के हालात बड़े टाइट हैं, कारोबार है नहीं, नौकरी मिलती नहीं है, पैसे पल्ले हैं कोई नहीं, तो करूं क्या। कैसर ने भाइयों का तरला मिनता डाला कि मुझे भी बुला लो। भाई बड़ी कोऑपरेटिव है, उन्होंने कहा अच्छा कोशिश करते हैं। और फिर चंद ही दिनों में उन्होंने कैसर को वीजा भेजा, दुबई बुलवा लिया। फिर कैसर ने दिन रात काम किया, खूब काम किया, 2 साल टका के लगाए, पैसे इकट्ठे किए, वापस आ गया। अब जब ये वापस आया तो इसने मंडी बहाउद्दीन में एक साउंड सिस्टम, इसका आगाज किया कारोबार का। जो साउंड सिस्टम है वो महाफिल पे, वो इवेंट्स में, कवालियों में, शादियों में, इन तमाम इवेंट्स पर लोग साउंड सिस्टम को रेंट पर लेते हैं, उसका पे करते हैं। इसी तरह से इससे भी लेते थे लोग, ये भी जाता था आता था, सिस्टम सेट चल रहा था। इसकी जो बीवी है उसने कहा कि मेरे भाई का ऑपरेशन है और मुझे पिंडी जाना है। कहता ठीक हो गया। और फिर कैसर 23 जनवरी को बस में जाके अपनी बीवी को बिठा के वापस आ गया। और फिर 26 जनवरी को एक साउंड सिस्टम के रेंट की बुकिंग थी इसके पास, जो कि किसी इवेंट पर जाना था। बुकिंग के मुताबिक इसने साउंड सिस्टम भेजा, गया, सारा काम हुआ। जब इवेंट खत्म हुआ, ये वापस आया, साउंड सिस्टम अपने दुकान पे रखा, लॉक किया दुकान को, घर आके खाना गर्म किया और खाना खाने लगा। वालिद आए, कहते हैं ठीक हो? हाँ जी ठीक हो। तो वालिद कहते हैं यार मेरी तबीयत ठीक नहीं है, मैं ये साथ वाले डॉक्टर को जरा चेक करा के आता हूँ अभी। कहता है जी अब्बू जी ठीक है। खाना खाने लगा। 1 घंटा लग गया अब्बा जी को डॉक्टर के पास। 1 घंटे के बाद जब वापस आए तो उन्होंने देखा कि कैसर नहीं है, दरवाजा खुला हुआ है और जो ये खाना खा रहा था उसमें से भी चंद वाले लगाए थे, बाकी खाना भी पड़ा हुआ था। तो गुस्सा आया इनको, ये क्या तरीका कार है, दरवाजा खुला छोड़ गया है, रोटी उधर पड़ी है, कोई तरीका तो नहीं है। गुस्सा किया। पूरी रात गुजर गई, कैसर कोई ना आया। अब अब्बा जी कोई ज्यादा परेशान नहीं हुए इस हवाले से, चूंकि वो ये समझे कि किसी इवेंट पे गया होगा। बीवी 27 को ही अपने ससुर को फोन करती कहती है अबू जी कैसर से जरा बात करा दी, उसका नंबर बन जा रहा है। अबू कहते हैं वो तो आया ही कोई नहीं सारी रात का घर, खाना खाता निकला है, पता नहीं किधर गया है, ना कोई राबता ना कुछ बता कर गया है, इवेंट पे गया होगा। बीवी भी यही समझी कि चलो लापरवाही कर रहे हैं, शायद इवेंट पे ही गए हो। बात खत्म हो गई। 28 को बीवी वापस फालिया आ जाती है परेशान होकर कि लगातार राबता नहीं हो रहा। और फिर आफताब जो कि इसका देवर है उसको फोन करती है, कहती है भाई जरा आए घर। जब वो आता है उसको कहती है मैं बहुत परेशान हूँ, मैंने बहुत ढूंढा है, आप और मैं मिलकर कुछ जगहों पे ढूंढते हैं, कुछ काम करें, कोई पता लगे गया किधर है। तो ये दोनों मिलकर ढूंढते हैं, बहरहाल कोई पता तो ना चला। 31 जनवरी को थाना पहाड़ियां वाला में ये दोनों भाभी देवर जाते हैं।
ایک اغوا کا مقدمہ درج کراتے ہیں نامعلوم افراد کے خلاف اور اس کا مدعی بنتا ہے آفتاب جو کہ سکا بھائی ہے۔ اب پولیس نے کام کا آغاز کیا اور سب سے پہلے نمبر مانگا۔ یہ نمبر کیا ہے بھائی؟ نمبر دے دیجئے۔ جب نمبر دیا کیسر کا تو پولیس نے سی ڈی آر حاصل کی اور سی ڈی آر میں 2 فون نمبرز ایسے تھے جس میں کنٹینیوسلی رابطہ تھا۔ اب جو کنٹینیوسلی رابطہ تھا نا، اس میں ایک نمبر تھا اس کی بیوی کا اوکے ڈن، اور دوسرا نمبر ایک لڑکی کا تھا۔ اس لڑکی کا نام سمیہ ہے اور اس لڑکی کی عمر 18 سال ہے۔ پولیس پوچھتی ہے فیملی سے یہ کون ہے سمیہ، کچھ اتا پتا ہے آپ کو؟ تو بیوی کہتی ہے جی یہ ہمارے محلے دار ہیں، ہمارے ساتھ والی گلی میں رہتی ہے سمیہ، ہمارا گھروں میں آنا جانا ہے، اس کا ایک بھائی ہے اسماعیل، وہ اور کیسر بڑے اچھے دوست بھی ہیں ایک دوسرے کو اور بڑے پرانے دوست ہیں۔ تو پھر پولیس کہتی گھر دکھا دیا اور پھر پولیس نے سمیہ سے بھی کچھ سوالات کیے اور اسماعیل کو لے کر تھانے آ گئے پوچھ گچھ کی۔ اب جو بھائی ہے نا، اس سے جب پولیس نے پوچھ گچھ شروع کی یہ بریک ہو گیا۔ کیا بتاتا ہے سنیے، کہتا ہے کیسر نے میری بہن کو باروں بار سیٹ کر دیا ہے، دوستی یاری ڈال دی ہے، اور کیسر کی عمر 46 سال ہے اور میری بہن 18 سال کی ہے، ابھی ناس سمجھ ہے، چھوٹی ہے۔ مجھے یہ بھی پتا چلا کہ ایک موبائل چوری اس نے لے کے سمیہ کو دیا ہے، جو سمیہ نے چوری رکھا ہے اور اس پر یہ دونوں فون پر باتیں کرتے ہیں، کسی کو کچھ پتا نہیں۔ اس نے میری بہن کو بھٹکایا، خراب کیا، غلط راستے پر ڈالا۔ میں اب اس تاڑ میں تھا کہ میں وہ موبائل حاصل کر لوں۔ ایک دن میرے ہاتھ موبائل لگا، میں نے پوچھا سمیہ سے یہ کیا ہے، اور تھپڑ 2-4 لگائے تو سمیہ نے مجھے سب کچھ بتایا کہ یہ قصہ کہاں سے سٹارٹ ہوا، کیسے ہوا۔ مجھے شدید غصہ آیا، نفرت ہوئی مجھے اپنے دوست کیسر سے کہ میرے گھر کو بھی نہ بخشا، مجھے تو بھائی کہتا تھا، میری کمر توڑ کے رکھ دی۔ پولیس نے پوچھا کہ یہ باتیں الگ ہیں، مجھے بتاؤ تم نے کیسے کیا، کیا کیا تم نے؟ تو پھر اس نے کا بتایا، کہتا ہے 26 جنوری میں اس کے گھر گیا، یہ کھانا کھا رہا تھا، تو پھر میں نے اس کو یہ کہا کہ یار ایک ڈیرے پہ میرے موٹر سائیکل ہے، وہ ارجنٹ جانا ہے اور لے کے آنی ہے، میرے ساتھ چل تو۔ کہتا میں کھانا کھا رہا ہوں، میں نے کہا نہیں یار جلدی۔ کہتا اچھا چل ٹھیک ہے۔ پھر یہ میرے ساتھ بائک پہ بیٹھا، ہم چلے گئے۔ ڈیرا جو ہے میرا وہ حاصلہ والا ہے، ہم وہاں پہ گئے ہیں، بائک کی بریک لگائی ہے ڈیرے میں جا کے، میں نے کہا یار یہ والی بائک ہے، اب تو چلائے گا۔ کہتا چل ٹھیک ہے۔ اب یہ بائک پہ بیٹھا، میں نے فوراً وہیں سے ڈنڈا اٹھایا، زور سے اس کے سر میں مارا، یہ بے ہوش ہو کے نیچے گر گیا۔ میں نے اس کو پکڑا اور اچھے طریقے سے اس کو باندھا، پھر میں نے بہت مارا، ڈنڈوں سے بہت مارا، یہ مر گیا۔ اس کے بعد میں نے وہیں پر 7 فٹ گہرا گڑھا کھودا، اچھی خاصا ٹائم لگا کے اس کو پھینکا، مٹی ڈالی، ہاتھ دھوئے، اپنی بائک پکڑی، واپس آ گیا۔ پولیس نے کہا چلو بھائی دکھاؤ وہ جگہ جہاں پہ تم نے اس کو پھینکا ہے۔ اس نے پھر برآمدگی کے طور پہ وہ برآمد کروائی، اور پھر جناب قصہ یہ ہے کہ اس کو تو پولیس نے پکڑ لیا، گرفتار کر لیا، جو کہ مرکزی ملزم ہے۔ بہن اس کی سمیہ، اس کو پولیس نے گرفتار نہیں کیا۔ اب یہاں پر لوگوں کے دلوں میں آئے گا کہ اصل جڑ تو وہ تھی، اس کو کیوں نہیں پکڑا بھائی، اسی نے تو کام ڈلوایا۔ تو آپ کو میں یہاں پر یہ بتاؤں کہ سمیہ براہ راست اس کے سامنے ڈائریکٹلی کرنے میں، مارنے میں، گڑھے میں کہیں نظر نہیں آ رہی، اس لیے اس پر قانون لاگو والا نہیں ہوتا۔ 26 جنوری کو یہ غائب ہوا تھا اور 1 مہینہ یہ غائب رہا، اور اس کے بعد پولیس نے جب اس کو ٹریس کیا، اس کو ڈھونڈا، فائنلائز کیا، اور سارے معاملات کلیئر ہوئے۔ کیسر کی بیوی اور فیملی کو جب ساری ڈیٹیل بتائی گئی تو بیوی ہکی بکی، اور کیسر جو اس دنیا سے جا چکا، اس کا باپ بے تحاشا پریشان نظر آیا، اور اس نے کہا ہمیں تو پتہ ہی کچھ نہیں ہے کہ یہاں تک باتیں آ گئی ہیں، غلط کیا کیسر نے، کیسر کو ایسے نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن ہمیں بتاتے، کوئی کاروائی کرا لیتے تھانے میں، مارتے نہ میرے بیٹے کو۔ افسوس کے ساتھ آپ کو یہ کہوں کہ آپ لوگ پتہ نہیں شادیاں، بچے، پھر آگے سے اس پر اکتفا نہیں کرنا، پھر آگے ایک اور انمیرڈ لڑکی بیچاری 18 سال کی ہے، آپ نے اس کو باتوں میں لے آئے ہوں گے، اب آپ دنیا سے جا چکے، میں کیا کہوں، 40 سال کے آپ ہیں، 18 کی وہ ہے، آپ اس کو چکنی چپڑی باتوں میں لے آئے، اس نے بھی غلط کیا، نہیں کرنا چاہیے تھا۔ کسی کی بہن کو بیٹی سمجھتے ہیں، عزت سمجھتے ہیں، جیسے اپنی کو سمجھتے ہیں۔ اپنی آپ نے بیوہ گھر چھوڑی ہے ساری زندگی، خود آپ رہے نہیں، اور اس کی بھی زندگی آپ نے عذاب کر دی، اور ایک تیسرے بندے کو، اسماعیل کو، آپ نے قاتل بنا دیا۔ ایک حرکت پر نہ جانے کیا تکلیف ہوتی ہے، کیا لذت ہے ان کی کہ جو یہ بازی نہیں آتے ان حرکتوں سے۔ تھینک یو۔